बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हमारे आर्मी चीफ ने जिना कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में तकरीबन 2,500 स्टूडेंट से मुलाकात की, जिसमें एक बात को मैं अप्रिशिएट जरूर करूंगा। इसमें चीफ साहब ने तलबा को खुलकर सवाल जवाब का मौका दिया, जिस पर एक स्टूडेंट ने सवाल किया कि आप किसी भी डेमोक्रेटिक इलेक्टेड गवर्नमेंट को उसका टेन्योर पूरा क्यों नहीं करने देते। जिस पर आर्मी चीफ ने जवाब दिया कि अगर कोई हुकूमत मुल्क तोड़ने की साजिश में मुलव्वस हो या मुल्क का बेड़ा गर्क कर रही हो, तो क्या हम चुप करके बैठे रहें? नेचुरली एस्टेब्लिशमेंट इंटरवीन करेगी और ऐसी हुकूमत को चलता करेगी। और यकीनन आपको ऐसा करना भी चाहिए, क्योंकि आपकी ट्रेनिंग ही ऐसी होती है कि जिसमें आपको एंटी स्टेट एलिमेंट्स को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करना, और इसी वजह से हम आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं। लेकिन क्या ही अच्छा होता कि अगर थोड़ा सा ब्रीफ भी कर देते कि हर वजीर आजम का नाम लेकर कि उसने अपने टेन्योर में ऐसा कौन सा स्टेट क्राइम किया था कि जिसकी बिना पर उसकी हुकूमत को घर भेजना पड़ा। मैं अपने आर्मी चीफ से यह पूछना चाहूंगा कि अगर ऐसी बात वाकई में है, तो 3 बार हुकूमत से निकाले जाने वाले नवाज शरीफ को, जो कि तीनों बार करप्शन और गद्दारी के इल्जाम पर निकाला गया, जिस पर आपके अदारे ने एक कंप्रीहेंसिव ब्रीफिंग भी दी थी कि नवाज शरीफ ने कैसे मुल्क को दोनों हाथों से लूटा, कैसे ये लोग हुकूमत में आकर मुल्की खजाने को लूटते हैं और अपनी जाती जायदाद और प्रॉपर्टी में बेपनाह इजाफा करते हैं, जबकि मुल्की मैशियत को बदहाल कर देते हैं। फिर इसी नवाज शरीफ को दोबारा इक़्तिदार का मनसब क्यों दिया जा रहा है? क्या आपकी कोई जाती छोटी सी दुकान हो और उस पर आप उस शख्स को बैठाएंगे जो 3 बार उस दुकान को लूट चुका हो? आप बिल्कुल भी ऐसा नहीं करेंगे। तो क्या यह मुल्क आपका अपना नहीं है? क्या जिस पर आप चौथी बार एक चोर और लटेरे को फैसिलिटेट कर रहे हैं, दोबारा वजीर आजम के मनसब पे बैठाने के लिए उसके लिए हालात को साजगार बना रहे हैं? और दूसरी तरफ इमरान खान है कि जिस पर आपने मुल्क के सारे कानून सख्ती से नाफज कर दिए हैं, और इन कानून के जो नाफज किए हैं इनमें जायज नाजायज कानूनी और गैर कानून की कोई तमीज नहीं रखी गई है। बस जो भी केस बनता है इस पर थोप दो। एक भी करप्शन का केस इस पर आप साबित नहीं कर सके। एक शख्स जो 3.5 साल से जायद मुल्क का वजीर आजम बना रहा है, उस पर 7-8 करोड़ की घड़ी का केस बना रहे हैं। सर जी, ऐसा केस तो खुद इमरान खान की बेगुनाही का सबसे बड़ा सबूत है। जिसके कलम से किया गया एक साइन करोड़ों में बिकता हो, वो क्या घड़ी की करप्शन करेगा? जो वजीर आजम की कुर्सी पे बैठा अपने इख्तियारात के जायज इस्तेमाल से भी अरबों रुपया कमा सकता है, वो एक घड़ी चोरी करेगा? देखिए, इमरान खान पर ऐसे इल्जाम की कोई सेंस रत्ती बराबर भी नहीं बनती। जिसने सीरतुल नबी की तालीमात के लिए अलकादर यूनिवर्सिटी नौजवानों के लिए बनाई, आपने इसे भी नहीं छोड़ा, और इस पर भी इमरान खान पर 190 मिलियन पाउंड का केस बना दिया, जिसे अदालती हैंडलिंग के साथ स्ट्रेच किया जा रहा है। और आखिरकार एक दिन इस इल्जाम से भी इमरान खान ने बरी ही होना है। ऐसी घिनौनी और झूठी कार्रवाइयां किसी मुसलमान को जेब नहीं देती। आप एक सच्चे आशिक रसूल और मुहब्बे वतन पर कैसे इस किस्म का क्रैक डाउन कर सकते हैं? जिसको असल में कानून की गिरफ्त में होना चाहिए वो दिन दनाता फिर रहा है, बल्कि अगला वजीर आजम बनने के ख्वाब देख रहा है। और जो एक सच्चा मुहब्बे वतन और गरीब परवर आदमी है, उसको पकड़कर ऐसे बांध रखा है जैसे पता नहीं कितना बड़ा कोई स्ट्रेट क्रिमिनल हो। हम ये सब देख रहे हैं, और बढ़ती हुई एक्सेसिबल टेक्नोलॉजी की वजह से सच जानना और हकीकत में कौन क्या है अब मुल्क के आम आवाम के लिए भी इतना मुश्किल काम नहीं रहा है। चलिए सर, 2 मिनट के लिए मान लिया कि इमरान खान आपको कबूल नहीं, तो क्या कोई नया क्रेडिबल फ्रेश फेस आपको नहीं मिला जिसे आप एक नई होप के साथ अवाम में इंट्रोड्यूस करें? यकीन जानिए, अवाम में शायद इसके लिए थोड़ी सी एक्सेप्टेबिलिटी हो जाती और आपकी क्रेडिबिलिटी भी मेंटेन रहती। लेकिन इस चोर नवाज शरीफ पर आप जैसे उजले और साफ सुथरे इदारे की सपोर्ट बिल्कुल सूट नहीं करती। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे एक साफ सुथरे पानी के गिलास में गटर का पानी मिक्स कर दिया जाए, तो वो साफ पानी भी गंदा ही कहलाएगा। आपने सर मजीद फरमाया कि अदम एतमाद इंडिया में बरतानिया में आई, और इस अदम एतमाद के वक्त वजीर आजम ने ग्रेसफुली पार्लियामेंट का हिस्सा बनते हुए इसे हैंडल किया। आर्मी चीफ फरमाते हैं कि इमरान खान को भी ऐसा ही करना चाहिए था, यानी पार्लियामेंट में रहते हुए अपना एक स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन का रोल प्ले करते। आपका ये मशवरा एक मशवरे की हद तक तो ठीक है, लेकिन ये कोई डेमोक्रेटिक लॉ या कोई डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल नहीं था जिसकी इमरान खान ने खिलाफ वर्जी की हो। आप अच्छी तरह जानते हैं कि अदम एतमाद किस तरह आई और किस तरह इस पर इंप्लीमेंट किया गया। जिन ममालिक की आपने एग्जाम्पल दी, उनमें रियल डेमोक्रेसी प्रिवेल करती है,
اور وہاں عدم اعتماد آتی ہے تو تمام تر جمہوری اصولوں کے عین مطابق اس عمل کو پورا کیا جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا عمران رجیم کو چینج کرنے کے لیے کس طرح سندھ ہاؤس میں پی ٹی آئی ایم این ایس کی بولیاں لگیں، کیسے ان بے ضمیر ممبرز نے خود کو ایک پروڈکٹ کی طرح سیل کیا۔ بڑی بات یہ ہے کہ بغیر کسی سالڈ ریزن کے انہوں نے یہ سب کچھ کیا، جو کہ بہت غیر قانونی اور غیر آئینی عمل تھا۔ اور اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ یہ سب امریکہ کے صرف ایک ہلکے سے اشارے پر کیا گیا، جس کا واضح ثبوت امریکی سائفر ہے۔ کیا ایسی ہوتی ہے زندہ قومیں؟ کیا ایسی ہوتی ہے ڈیموکریسی؟ ایسی غلامانہ رجیم چینج کو عوام کو تو بعد میں ریجیکٹ کرنا چاہیے تھا، سب سے پہلے آپ اسے ریجیکٹ کرتے۔ پاکستان ایک آزاد سوورن ملک ہے اور اپنے انٹرنل فیصلوں میں اسے کسی دنیاوی سپر پاور کے آرڈر کی ضرورت ہرگز نہیں ہے۔ ہم عمران خان کو کیوں پسند کرتے ہیں؟ صرف اس کی بہادری اور محب وطنی کی وجہ سے۔ کیا عمران خان کو نہیں معلوم تھا کہ اگر مجھے حکومت کرنی ہے تو امریکہ کو راضی رکھنا پڑے گا؟ لیکن اس نے عوام کے لیے سستا تیل اور بہترین معاشی پالیسی حاصل کرنے کے لیے رشیا کا دورہ کیا۔ واضح ثبوت ہے کہ عمران خان اپنی ذات سے زیادہ عوام کی غریب حالت اور اکنامک کنڈیشنز کو بہتر کرنا چاہتا تھا۔ اور یہی نہیں، عمران خان پر اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے اور اپنا موقف اسرائیل کے حق میں ڈالنے کے لیے، یا ایٹ لیسٹ فلسطین اور اسرائیل کی جنگ میں خود کو نیوٹرل رکھنے کے لیے بہت پریشر تھا، لیکن اس نے یہ پریشر لینے سے انکار کیا، جس کے لیے اس نے امریکہ کی بھی پرواہ نہیں کی۔ آپ مجھے بتائیں، کیا ایسا عوامی لیڈر اس قوم کو ملے گا دوبارہ؟ اور آپ اس کی طاقت بننے کی بجائے دوسری طرف جا کر کھڑے ہو گئے ہیں اور عمران خان کو اس حال میں پہنچا دیا ہے۔ دوسری طرف ہمارے آرمی چیف نے سوشل میڈیا پر کافی برہمی اور ناپسندیدگی کا اظہار کیا۔ ان کا فرمانا تھا کہ سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے، اس کی بے لگامی کی وجہ سے ہمارے معاشرہ ڈی ٹریک ہو رہا ہے اور لوگوں کی پگڑیاں اچھالی جا رہی ہیں۔ میں اس سوچ سے تھوڑا سا اختلاف کروں گا۔ سر، سوشل میڈیا تو وہ واحد ٹول ہے جس سے ایک ان پڑھ اور سادہ لو انسان، اس کی ذہنی گروتھ ہو رہی ہے اور اس کے اندر ایک شعور پیدا ہو رہا ہے، اور بہت سے ایسے حقائق جو کہ مین سٹریم کنٹرول میڈیا ہم تک نہیں پہنچاتا، وہ حقائق ہم سوشل میڈیا کے ذریعے ہی معلوم کر لیتے ہیں۔ اور اگر آپ کو بھی عام عوام کی اصل آواز تک رسائی چاہیے تو پلیز سوشل میڈیا سے ان ٹچ رہا کریں۔ آپ کے ارد گرد کے لوگ سب اچھے کی آواز کا راگ الاپ کر آپ کو اندھیرے میں رکھ سکتے ہیں، لیکن یہ سوشل میڈیا آپ کو حقائق سے آگاہ رکھنے کا بہترین ذریعہ ہے، اور پھر اس کے بیچ میں کوئی دوسرا شخص بھی نہیں ہے۔ آپ کی ایک ڈائریکٹ رسائی اس نیوز پلیٹ فارم تک ہوتی ہے، کیونکہ جو لوگ اپنے گھروں میں بیٹھے سوچ رہے ہوتے ہیں، وہی گراس روٹ لیول پبلک کی سوچ سوشل میڈیا پر آپ کو ملے گی۔ ہمارے آرمی چیف نے ایک اور اچھی بات یہ کی کہ ملکی اداروں کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے۔ ہاں، اداروں میں موجود لوگ اچھے یا برے ضرور ہو سکتے ہیں۔ سر، ہمیں ضرور اس چیز کی اجازت دی جائے کہ ہم اداروں میں موجود لوگوں کو اپنی سالڈ جسٹیفیکیشن کی بنیاد پر اچھا یا برا کہہ سکیں، کیونکہ اسی طرح کسی بھی ملک کی عوام اپنی آزادی رائے کی بنا پر ادارے کی ساکھ کو پرکھ سکتی ہے۔ ہمارے سبھی ادارے ہماری ریاست کی جان ہیں اور اس کی عزت ہر محب وطن پاکستانی پر لازم ہے، لیکن ان عظیم اداروں کی عظمت کی آڑ میں کچھ مفاد پرست اپنی ذاتی انا، بغض اور مفاد کی خاطر اپنے ادارے کے اوپر ایک بدنما دھبے کا سبب بنتے ہیں۔ ایسے لوگوں پر ایک کنسٹرکٹیو کرٹیسزم کرنے کو یقیناً ادارے سے نہیں جوڑنا چاہیے۔ میں نے اپنے آرمی چیف کو لوگوں سے ملتے ہوئے ویڈیوز میں دیکھا ہے، آپ بہت ہی شفیق انداز میں لوئر کلاس سے ملتے ہیں۔ سر، اسی کلاس کی مرضی اور منشا کو جانیں اور جو ان کی خواہش ہے ان کو وہ سونپ دیں اور پوری طاقت اور مکمل آزادی کے ساتھ حکومت کرنے دیں۔ جس ملک کی اتنی منظم آرمی ہو اور ایک ویجیلنٹ آرمی چیف ہو، تو کسی کی کیا مجال کہ ہمارے ملک کے ساتھ کسی بھی قسم کا کوئی کھلواڑ کرنے کا سوچے بھی، اور اگر اللہ نہ کرے ایسا کچھ ہوتا ہے تو ثبوتوں کے ساتھ رنگے ہاتھوں سے پکڑیں، عوام کے سامنے ایکسپوز کریں اور ایسی عبرتناک سزا دیں کہ اس میں ہر گناہونے عزائم رکھنے والے کے لیے ایک سبق ہو۔ لیکن بغیر کسی ٹھوس ثبوت کے کسی پر بھی درجنوں کیسز بنا دینا اور اسے اپنی طاقت کے نیچے ایسے کرش کرنا جس پر ایک ظلم کا گمان ہو رہا ہو، یقیناً ایسا عمل انسان تو کیا اللہ کو بھی پسند نہیں ہے۔ میں اپنے آرمی چیف سے بحیثیت ایک پاکستانی ریکویسٹ کروں گا کہ ایسے ظلم کرنے والے کی پکڑ کریں اور آپ کی اور میری ریاست کے ساتھ ایسا کھیل کھیلنے والے کو قانون اور آئین کے نیچے لائیں، کیونکہ یہ قانون جتنا مجھ پر لازم ہے اتنا ہی ہمارے وزیر اعظم پر بھی لازم ہے، اور جتنا ہمارے وزیر اعظم پر لازم ہے اتنا ہی ہمارے ہر ادارے کے آفیشلز پر بھی لازم ہے۔
پھر چاہے وہ آفیشل کسی ادارے کی پیک پر ہی کیوں نہ بیٹھا ہو۔ آپ سے انشاءاللہ پھر بات ہوگی۔ فی امان اللہ۔